बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं राजा आमिर अब्बास एडवोकेट। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बेनामी ट्रांजैक्शन पे, बेनामी बै पे। आपने अक्सर बेनामी जायदादों का लफ्ज टीवी पे सुना होगा या अखबारात पे पढ़ा होगा। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि बेनामी ट्रांजैक्शन क्या चीज होती है। बेनामी, जैसा कि आपको लफ्ज से वाज़ेह हो रहा है कि बेनामी से मुराद ऐसी जायदाद है जो कि एक शख्स खरीदता है, इन्वेस्ट भी वही करता है, पैसे भी वही लगाता है, लेकिन जब वो जायदाद खरीदता है तो वो नाम किसी और के लगवा देता है। तो ये हो जाती है बेनामी जायदाद। खरीदार के नाम वो जायदाद नहीं होती बल्कि वो किसी और के नाम होती है, जबकि उसका असल मालिक वही होता है जिसने उस पर इन्वेस्टमेंट की होती है। इसको हम एक मिसाल से समझ लेते हैं। मिसाल के तौर पर एक बंदा जो मुल्क से बाहर रहता है, उसके पास रकम है और वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहता है। वो अपने किसी रिश्तेदार को कहता है, अपने भाई को कहता है, अपने मामू को कहता है, चचा को कहता है, किसी भी शख्स को कहता है कि तुम पाकिस्तान में फलां शहर में इतने मरले की जायदाद जो कि इस तरह की हो वो मेरे लिए खरीद लो, और वो इसके लिए वहां से उसको रकम भेज देता है। यानी कि पाकिस्तान में मौजूद शख्स, बाहर वाला जो शख्स होता है, उसकी हदायत पर अमल करते हुए जायदाद पाकिस्तान में खरीद लेता है, और पाकिस्तान में मौजूद शख्स वो जायदाद खरीद कर अपने नाम लगवा लेता है। बाहर जो शख्स मौजूद होता है वो इस वजह से अपने नाम नहीं लगवाता क्योंकि वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। अब अगर वो अपने नाम लगवाएगा तो उसको फिर कल को बेचनी पड़ेगी, तो उसको फिर आना पड़ेगा, यहाँ पावर ऑफ अटर्नी भेजना पड़ेगा। इसलिए वो अपने एतमाद वाले बंदे को तमाम पैसे भेज देता है, उसके नाम ट्रांजैक्शन कर देता है कि वो अपने नाम से जायदाद खरीद ले। बेनामी ट्रांजैक्शन के जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनमें से नंबर 1 पे आ जाती है मोटिव, नंबर 2 पे कंसिडरेशन, नंबर 3 पे पोजेशन ऑफ द प्रॉपर्टी यानी कि जो जायदाद है उसका कब्जा, और नंबर 4 पे आ जाता है पोजेशन ऑफ द डॉक्यूमेंट्स यानी कि उस जायदाद से मुतालिक जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनका कब्जा। अब जरूरी नहीं कि बेनामी ट्रांजैक्शन को साबित करने के लिए इन तमाम चारों इंग्रेडिएंट्स का होना जरूरी हो। मिसाल के तौर पर जो मोटिव है कि किस वजह से मैंने जायदाद खरीदी और दूसरे बंदे को कहा कि तुम ये अपने नाम लगवा लो और उसके नाम मैंने पैसे भेजे, इस वजह का होना जरूरी है। लेकिन अगर कोई वजह ना हो तो इसका मतलब ये नहीं कि जो जायदाद दूसरे बंदे के नाम से खरीदी है वो उसकी सारी रकम जाए चलेगी। ऐसा नहीं है। बंदा कई दफा बगैर वजह के भी दूसरे को कह सकता है कि यार जायदाद खरीद लो, अपने नाम लगवा लो, अपने बहन भाई के नाम लगवा सकता है। लेकिन फिर भी मोटिव एक इंग्रेडिएंट तो है, लेकिन एक लाजमी इंग्रेडिएंट नहीं है। दूसरे नंबर पे आ जाती है कंसिडरेशन। अब कंसिडरेशन से क्या मुराद है? कंसिडरेशन से मुराद है कि जो आपने जायदाद खरीदते वक्त उसके बदले में जो आपने उसको रकम दी या कोई दूसरी जायदाद दी, यानी कि उस जायदाद खरीदने में जो आप उसको कोई और चीज देते हैं, रकम देते हैं, उसको कहते हैं कंसिडरेशन, जिसको आजकल मनी ट्रेल भी कहा जाता है। और ये मनी ट्रेल हर बंदे को पाकिस्तान में पता चला गया है कि मनी ट्रेल क्या चीज है। अखबारात पे मनी ट्रेल के बारे में जिक्र आ रहा है, टीवी पे मनी ट्रेल का जिक्र आ रहा है। मनी ट्रेल से मुराद ये है कि जायदाद खरीदने के लिए जो आपने पैसे भिजवाए, उसी पैसे से वो प्रॉपर्टी दूसरे शख्स ने खरीदी, और वो पैसे किस तरीके से आपने भिजवाए, कैसे यहाँ पे पहुंचे, इस चीज को कहते हैं मनी ट्रेल। देखिए, बेनामी ट्रांजैक्शन की कई सूरतें हो सकती हैं। समटाइम्स इस तरह भी होता है कि किसी बंदे का कोई मुकदमा अदालत में चल रहा होता है, उसको डर होता है कि अगर वो मजीद जायदाद खरीदेगा तो उस मुकदमे अगर वो हार गया तो वो जायदाद भी उसकी जिद में ना आ जाए, उसे छीन न जाए। तो जब वो जायदाद खरीदता है तो वो किसी और के नाम से खरीद लेता है। एक वजह ये भी हो सकती है, यानी कि मोटिव को साबित करना चाहिए। नंबर 2 पे कंसिडरेशन को हर सूरत साबित करना पड़ता है। कंसिडरेशन से मुराद ये कि आपने जो पैसे भिजवाए वो आपने किस तरीके से भिजवाए। जिस तरीके से भी आपने पैसे उस शख्स को भिजवाए जो अपने नाम जायदाद खरीद रहा है, वो पैसे भिजवाने की जो मनी ट्रेल है, जो तरीकेकार है, वो तमाम साबित होना चाहिए कि आपने पैसे भिजवाए और दूसरे बंदे के पास वो पैसे पहुंचे और उन्हीं पैसों से वो जायदाद खरीदी गई। इसके अलावा पोजेशन ऑफ द प्रॉपर्टी आपको साबित करना पड़ेगा कि पोजेशन उस शख्स के पास कैसे आया, क्यों आया। यानी कि पहले 3 इंग्रेडिएंट्स जो हैं, मोटिव, कंसिडरेशन और प्रॉपर्टी का जो कब्जा है, इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को आपने साबित करना होता है। लेकिन इनमें जो सबसे अहम इंग्रेडिएंट है वो है कंसिडरेशन यानी कि मनी ट्रेल। जो रकम आपने दूसरे शख्स को भिजवाई वो आपने साबित करनी होती है कि आपकी ही रकम से उसने वो जायदाद खरीदी।
اس کے علاوہ جو سب سے اہم انگریڈینٹ ہے وہ ہے پوزیشن آف دی اوریجنل ڈاکومنٹس آف دی پراپرٹی، یعنی کہ پراپرٹی کے جو اوریجنل ڈاکومنٹس ہیں، اس کی ملکیت کا جو ثبوت ہے جس کے تھرو وہ بندہ مالک بن رہا ہے، اس کا قبضہ آپ کے پاس ہونا چاہیے، کیونکہ بے نامی ٹرانزیکشن کو آپ عدالت میں اسی وقت ثابت کر سکتے ہیں جب آپ یہ ثابت کریں کہ میں نے ہی پیسے بھجوائے تھے، یہ اس کا ثبوت ہے۔ آپ پوری منی ٹریل ثابت کریں اور آپ کے پیسوں سے ہی جائیداد خریدی گئی تھی، اس جائیداد کے جو اوریجنل اونرشپ ڈاکومنٹس ہیں وہ آپ کے قبضے میں ہیں، یعنی کہ اصل کاغذات جو ہیں ملکیت کے وہ آپ کے قبضے میں ہیں، اور ٹرانزیکشن بھی آپ نے ثابت کر دی۔ پہلے لوگ بے نامی ٹرانزیکشن کرتے تھے، لیکن اب یہ جرم بن چکا ہے۔ اب کوئی شخص جب کوئی جائیداد خریدے گا تو وہ اپنے نام ہی کروائے گا، وہ کسی اور کے نام وہ جائیداد نہیں کروا سکتا، کیونکہ نئے قانون کے تحت اگر وہ کسی اور کے نام جائیداد کرواتا ہے تو اس صورت میں وہ اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی اور اس کی جائیداد ضبط بھی ہو سکتی ہے۔ یعنی کہ اب آپ عدالت میں بے نامی ٹرانزیکشن سے متعلق کوئی دعویٰ دائر نہیں کر سکتے، اور اگر آپ ایسا کریں گے تو ہو سکتا ہے عدالت آپ کو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے پاس ریفر کر دے کہ یہ ایک بے نامی ٹرانزیکشن کا دعوے دار ہے۔ بے نامی ٹرانزیکشن پروہیبیشن ایکٹ 2017 پاکستان میں 2017 میں قانون بن گیا تھا کہ بے نامی ٹرانزیکشن ایک جرم ہے، جو کہ سیکشن 51 کے تحت ایسی ٹرانزیکشن کرنے پر 7 سال تک کی سزا دی جا سکتی ہے۔ لہٰذا اگر اب کوئی شخص کہتا ہے کہ یہ جو جائیداد ہے یہ بے نامی ہے اور یہ میرے نام ٹرانسفر کی جائے تو یہ اب ایک جرم بن چکا ہے۔ ایسا کرنے پر الٹا ایسا شخص کنفیشنل سٹیٹمنٹ دے رہا ہے، یعنی کہ ایسا شخص اقبال جرم کر رہا ہے کہ میں نے ایسا جرم کیا ہے، میں نے بے نامی ٹرانزیکشن کی ہے۔ ایسا جرم کرنے پر ایسے شخص کو 7 سال تک سزا ہو سکتی ہے، اور ایسے شخص کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے جو کہ اس پراپرٹی کی مارکیٹ ویلیو کے 25% تک ہو سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر 1 کروڑ روپے کا گھر ہے تو 25 لاکھ روپے تک ایسے شخص کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے سزا کے علاوہ۔ اس کے علاوہ وہ جو جائیداد ہوگی بے نامی اس کو بھی ضبط کر لیا جائے گا، یعنی کہ آپ کو سزا بھی ہوگی، جرمانہ بھی ہوگا، اور ساتھ اس جائیداد کو بھی بحق سرکار ضبط کر لیا جائے گا۔ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ میں سے کسی نے بے نامی ٹرانزیکشن کی ہے تو خاموشی اختیار کر لیں، یا ایسی جائیداد کو اپنے نام لگوا لیں، یا اگر آپ نے بے نامی ٹرانزیکشن کرنی ہو تو اس بندے کے ذریعے کریں جو کہ آپ کا اپنا سگا بھائی ہے جس پہ آپ پورا بھروسہ کرتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو پھر بتا دوں کہ بے نامی ٹرانزیکشن ایک جرم ہے، اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس کو سزا لازمی بھگتنی پڑے گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے بھی لوگ عدالتوں میں بے نامی ٹرانزیکشن سے ریلیٹڈ دعویٰ جات کرتے تھے اور عدالتیں ان کو ڈگری بھی کرتی تھیں، تو اب یہ نیا قانون کیوں بنا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ پاکستان کو دہشت گردی کا سامنا ہے، وار اینڈ ٹیررزم کا سامنا ہے۔ لوگ اس کے ذریعے فنڈز بھیجتے تھے، دہشت گرد تنظیمیں فنڈز کی ٹرانسفر اس کے ذریعے کرتی تھیں کسی اور کے نام سے۔ بے نامی ٹرانزیکشن پہلے صرف لوگ ای موویبل پراپرٹی کی حد تک کرتے تھے، پھر اس کا استعمال لوگوں نے موویبل پراپرٹی کی حد تک بھی کرنا شروع کر دیا، یعنی کہ بینک اکاؤنٹس بھی اوپن کیے جانے لگ پڑے دوسروں کے نام سے۔ پھر اس کے بعد حکومت نے ہنڈی کے سسٹم پر توجہ دی اور ہنڈی کے سسٹم کو کافی حد تک کام کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ لیکن یہ جو قانون ہے یہ 2017 کے بعد کی ٹرانزیکشن پر لاگو ہوگا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا 2017 سے پہلی والی ٹرانزیکشن پر اس قانون کا اطلاق ہوتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے کہ اس قانون کا اطلاق 2017 سے پہلی والی ٹرانزیکشن پر نہیں ہوتا، کیونکہ 2017 کے بعد جو ٹرانزیکشن ہوئی ہے، بے نامی جائیدادیں خریدی گئی ہیں یا بے نامی ٹرانزیکشن ہوئی ہے، وہ اس قانون کے تحت جرم ہے۔ اور اگر کوئی شخص 2017 سے پہلی والی ٹرانزیکشن سے متعلق دعویٰ دائر کرنا چاہتا تھا تو وہ فروری 2020 تک دائر کر سکتا تھا، اس کے بعد وہ اس سے متعلق دعویٰ دائر نہیں کر سکتا تھا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک اور شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اللہ حافظ۔